अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में हम आपके साथ एक बहुत ही अहम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। एक्सेस या किसी भी डेटाबेस के अंदर जो रिलेशंस हैं वो किस तरीके से डिफाइन किए जाते हैं, कैसे बनाया जाता है, दो टेबल्स के दरमियान क्या रिलेशन है, वन टू मैनी, मैनी टू मैनी। इस तरह से ये प्रीवियस लेक्चर्स में हमने इसको डिटेल से डिस्कस किया था थियोरेटिकली। आज हम उसका प्रैक्टिकल करेंगे और देखेंगे कि किस तरह से रिलेशनशिप जो है वो बनाया जाता है जिसमें प्राइमरी की और फॉरेन की इन्वॉल्व होती है। अब हमारे पास ये दो टेबल हैं जी, क्लासेस और स्टूडेंट का। यानी इसमें अब क्या रिलेशनशिप होगा, इसमें वन टू मैनी होगा कि एक क्लास के अंदर जो है वो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है वो एनरोल हो सकते हैं। लाइक अब ये आपको क्लासेस का टेबल ओपन हुआ है, इसका डाटा क्या है जी, इसका प्राइमरी, इसका मैं आपको डिज़ाइन व्यू दिखाऊं अगर, तो दो फील्ड है इसमें, आईडी और क्लास नेम। और ये आईडी में देखें ये प्राइमरी की डिफाइन है, क्लास की आईडी, और जो क्लास इसका नेम है वो उसका 6, 7, 8 एंड सो ऑन जो है वो उसको दिया गया। इसी तरह स्टूडेंट की स्टूडेंट के टेबल में इसका मैं डिज़ाइन व्यू ओपन करूँ तो इसमें कितने फील्ड्स हैं, रोल नंबर, स्टूडेंट नेम, फादर नेम, फ़ोन नंबर, एड्रेस, बे फॉर्म और एनआईसी नंबर, ये तमाम इसकी फील्ड्स हैं। और इसमें से रोल नंबर को प्राइमरी की जो है वो डिफाइन किया हुआ है। अब इसका रिलेशनशिप सबसे पहले कैसे बनेगा कि सबसे पहले तो हमें इसकी एक फील्ड को दूसरे टेबल में एज अ फॉरेन की जो है वो यूज़ करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल अब जाहिर है जो रोल नंबर है, अब एक स्टूडेंट जो है वो एनरोल होगा 6 में, तो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो इसके जो यहाँ पे प्राइमरी की है वो क्लासेस के टेबल के अंदर यहाँ पे मैं जो है इसको डिज़ाइन व्यू में ओपन करूँ और यहाँ पे मैं एक और की इसकी रोल नंबर की जो है वो डिफाइन कर दूँ। कैसी जी, ये इसकी डाटा टाइप क्या होगी, नंबर होगी। यहाँ पे जो है रोल नंबर का कॉलम वो वर्क करेगा एज अ फॉरेन की, और हमारे क्लासेस के टेबल में एज अ फॉरेन की करेगा, और स्टूडेंट के टेबल में जो है ये रोल नंबर का काम एज अ प्राइमरी की वर्कआउट करेगा, राइट। तो अब हम इसका रिलेशनशिप कैसे बनाएंगे जी, हम आ जाएंगे यहाँ पे, ये आपको यहाँ नजर आ रहा है ऊपर रिलेशनशिप्स, राइट। इसको मैं क्लिक करती हूँ तो आपके सामने ये ऐसी विंडो ओपन हो जाती है। यहाँ पे ये देखें शो टेबल, यहाँ पे अगर बिल फर्ज ये आपके सामने ना आए तो आप यहाँ से ये ऑप्शन होती है ऊपर टूल बार में, ये शो टेबल, इसको क्लिक करेंगे तो ये टेबल की ऑप्शन आपके पास आ जाएगी। जितने भी टेबल आपकी इस डेटाबेस के अंदर बने हुए होंगे, जैसे यहाँ पे ये दो टेबल्स हैं, यहाँ पे भी आपको उतने टेबल नजर आ जाएंगे जितने टेबल आपने डेटाबेस में बनाए हुए हैं। अब आपने क्या करना है कि इन टेबल्स को ऐड करना है अपने इस रिलेशनशिप के स्क्रीन के ऊपर। तो सबसे पहले मैं क्लास को ऐड करती हूँ, ये मैंने ऐड कर दिया। उसके बाद मैंने स्टूडेंट का टेबल जो है वो भी ऐड कर दिया इसके अंदर। अब हमारा इस विंडो का काम खत्म हो गया, इसको मैंने कर दिया क्लोज। अब हमारे ये दोनों टेबल जो है, ये रिलेशनशिप की जो विंडो है, रिलेशनशिप की जो स्क्रीन है उसके ऊपर आ गए, और यहाँ पे आपको इसकी फील्ड्स जो हैं वो भी नुमाया तौर पे नजर आ रही हैं, और साथ जो है वो प्राइमरी की भी नजर आ रही है आपको कि कहाँ पे जो है वो कौन सी प्राइमरी की वर्कआउट कर रही है। क्यों नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि रोल नंबर के अंदर कोई डाटा नहीं पड़ा हुआ जिसके साथ हमने इसको एज अ फॉरेन की जो है वो वर्क कराना है। तो अब मैं क्या करती हूँ जी, यहाँ जाती हूँ क्लासेस के अंदर और इसको ओपन करके, और इसमें मैं रोल नंबर की फील्ड में कोई ना कोई जो है वो डाटा डालूंगी। फिर यहाँ पे जो है हमारा रोल नंबर की फील्ड जो है वो शो होनी शुरू हो जाएगी, जो कि यहाँ पे एज अ प्राइमरी की वर्क करेगी, और यहाँ पे जो है आपका एज अ फॉरेन की वर्क करेगी। अब अगर डू यू सेव द टेबल नाउ, तो मैं इसको यस कर लेती हूँ। ये रोल नंबर की फील्ड आ गई, यहाँ पे मैं डाल देती हूँ जी 1, यहाँ पे 2, यहाँ पे 2, यहाँ पे 1, ठीक है जी, ये डाल दिया। और उसके बाद इसको मैंने कर दिया अगेन सेव, राइट। अब मैं अगर इसका रिलेशनशिप की विंडो खोलूं तो देखें यहाँ पे आपको रोल नंबर की फील्ड नजर आ गई, क्योंकि जब तक फॉरेन की का काम ही ये है कि अगर आपकी उसके अंदर कोई डाटा पड़ा हुआ है तो वो उसको रिलेट करेगा, अगर नहीं पड़ा हुआ तो वो आपको दिखाएगा भी नहीं। वो आपके सामने मैंने आपको ये करके दिखा दिया। अब क्या है जी, मैंने इसको रिलेशनशिप कैसे क्रिएट करना है, इसका मैंने इसके साथ रिलेशनशिप रोल नंबर का, इसको मैं माउस का जो है वो लेफ्ट क्लिक करके और ड्रैग करके मैं इस फील्ड के ऊपर ले आऊंगी जिस फील्ड के साथ हमने इसका रिलेशनशिप जो है वो बनाना है। ये मैंने लाके क्लिक किया
تو جیسے ہی میں نے اس کو چھوڑا یہاں پہ لا کے اس کے اوپر ماؤس کو میں دوبارہ آپ کو کر کے دکھاؤں، یہ دیکھیں جی، جب پرائمری کی کو میں نے ماؤس سے کلک کر کے ڈریگ کیا اور ڈریگ کر کے اس کو رول نمبر کی فیلڈ جو کہ ایز اے فورن کی کام کر رہی تھی کلاس کے ٹیبل میں، وہاں پہ لا کے میں نے ماؤس کو جیسے ہی بٹن چھوڑا ریلیز کیا تو اس نے یہ ونڈو اوپن کر دی ریلیشن شپ کی کہ آپ کیا ریلیشن شپ جو ہے وہ بنانا چاہ رہے ہیں۔ اب یہاں سے اس نے اسٹوڈنٹ کا دیکھیں ٹیبل اسٹوڈنٹ یہاں سے اٹھایا ہوا ہے رول نمبر، اور یہ کلاسز والا ٹیبل ہے وہاں سے ایز اے فورن کی جو رول نمبر کی فیلڈ تھی وہ اس نے اٹھائی ہوئی ہے۔ اور یہاں پہ وہ پوچھ رہا ہے جی انفورس ریفرنشیل انٹیگریٹی، اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر ہم اس کو کلک کر دیں گے تو اس کا مطلب ہوگا کہ اگر ہم کوئی بھی ڈیٹا کسی قسم کا اسٹوڈنٹ کے ٹیبل سے ڈیلیٹ کریں گے یا اپڈیٹ کریں گے تو اس کا آٹومیٹکلی ایفیکٹ جو ہے وہ دوسرے ٹیبل پہ پڑ جائے گا۔ یہی چیز ہماری ہونی چاہیے ڈیٹا بیس کی اپڈیشن میں، کیونکہ اس طرح سے نارملی نہیں آتی، تو اسے نارملی کو ریموو کرنے کے لیے ہم نے جو ہے وہ انفورس ڈفرینشیل انٹیگریٹی جو ہے وہ کرنی بڑے لیول پہ جو ہے وہ ضروری ہوتی ہے۔ اگر آپ کلاس کے لیول پہ کوئی اسائنمنٹ بنا رہے ہیں تو اس میں اتنی کرنی ضروری نہیں ہے، لیکن آپ کے پاس کانسیپٹ ہونا چاہیے کہ جو ہے کس طرح سے یہ ورک آؤٹ کرتی ہے۔ جیسے ہی میں نے یہ دیکھیں اس کو، ابھی یہ نیچے والی دو آپشنز آف ہیں، جیسے ہی میں نے اس کو کلک کیا آن کیا تو یہ ساتھ اس کی دو آپشن مزید آن ہو گئی۔ کون کون سی؟ کیسکیڈ اپ ڈیٹ ریلیٹڈ فیلڈ اور کیسکیڈ ڈیلیٹ ریکارڈ، یعنی جب ڈیلیٹ کریں تو اس کا جو ریلیٹڈ ریکارڈ ہے وہ بھی ڈیلیٹ ہو جائے، تو آپ ان کو بھی چیک کر دیں۔ اگر آپ اس کو نہیں آن کرتے تو یہ آف آٹومیٹکلی ہو جائیں گی۔ اس کے بعد یہاں پہ دیکھیں بٹنز ہیں جی، کریٹ، کینسل، جوائن اور کریٹ نیو۔ تو جوائن ٹائپ میں ہم دیکھتے ہیں جی وہ کیا کہہ رہا ہے، اونلی ون، یہ وہی ون ٹو ون اور ون ٹو مینی والے ریلیشن شپس ہیں۔ اونلی include rows where the joint fields from the both tables are equal, right؟ ایک یہ آپشن آپ کے پاس، دوسری ہے include all records from the students and only those records from classes where the joint fields are equal، اور نمبر 3 ہے جی include all records from the classes and the only those records from the students where the joint fields are equal۔ یعنی یہ جب ہمارے پاس ریلیشن شپ بن کے سامنے آئے گا تو اس کا ایک تیسرا ٹیبل بن جائے گا۔ یہ اس ٹیبل کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ آپ کو اس ٹیبل میں کیا کیا چیزیں نظر آنی چاہیے۔ پہلی آپشن ہے کہ اونلی روز ویئر روز، یعنی آپ نے اس آپشن میں کیا ہے کہ صرف وہ روز آپ کو نظر آئیں گی ٹیبل جب نیا کریٹ ہوگا کہ جس میں جہاں دونوں جو ہے وہ میچ کر رہے ہیں۔ سیکنڈ آپشن میں کیا ہے کہ اسٹوڈنٹ کے آل ریکارڈ نظر آئیں گے اور کلاسز کے صرف وہ ریکارڈ نظر آئیں گے جہاں پہ وہ جوائن کر رہا ہے۔ اور نمبر 3 آپشن ہے انکلوڈ آل ریکارڈ فرام دا کلاسز کے تمام نظر آئیں گے اور جو ہے اسٹوڈنٹ کے صرف وہ آئیں گے جہاں پہ وہ میچ کر رہے ہیں۔ تو اکارڈنگ ٹو یور کنڈیشن آپ اس میں سے چوائس کر سکتے ہیں۔ یہ تیسرے ٹیبل کی بابت جو ہے یہ آپ سے پوچھ رہا ہے، تو میں اس کو انکلوڈ کر لیتی ہوں یا پھر میں اس کو پہلی آپشن کو انکلوڈ کرتی ہوں۔ آپ نے اپنی سینیریو کے مطابق، اپنی ریکوائرمنٹ کے مطابق اس میں سے چوز کرنا ہے۔ اس کو میں نے اوکے کر دیا اور یہاں پہ میں نے اس کو کریٹ کرنے کے لیے کریٹ کا بٹن جو ہے وہ پریس کر دیا۔ اب یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ یہ ریلیشن شپ کی ایک لائن جو ہے وہ ڈرا ہو گئی ہے کہ اس رول نمبر اور اس رول نمبر کے درمیان میں جو ہے یہ آپ کے سامنے ریلیشن شپ کریٹ ہو گیا۔ تو اس طرح سے جو ہے یہ ریلیشن شپ کریٹ ہو جاتا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اس ریلیشن شپ کو کیسے یوز کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ جو ریفرنشیل انٹیگریٹی ہے وہ کیا ہے۔ چینل پہ نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے ملے، اور اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا کیونکہ یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہے۔ نیکسٹ ویڈیو تک